बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान इस वक्त सैलाब की तबाहकारियों से सख्त नुकसान में है। 3 करोड़ से ज़्यादा सैलाब की तबाहकारियों से नुकसान हो चुका है, लोग घरों से बेघर हो चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला लंदन में बैठे साबक वजीर आजम जो अदालतों से सजा याफ्ता हैं, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और इसहाक डार कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ साबक वजीर आजम पाकिस्तान चेयरमैन तरीके इंसाफ इमरान खान का अहम दबंग ऐलान। उन्होंने कहा कि 3.5 साल इक़्तिदार में रहकर वो हासिल नहीं किया जो 5 माह में अवाम को शऊर दे के हासिल कर लिया। उन्होंने कहा मेरी एक आवाज़ पर अब जब अवाम निकलेगी, इंपोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत करने वाले और इंपोर्टेड हुकूमत के आलाकार अपनी आप को छुपाते फिरेंगे, लेकिन 22 करोड़ अवाम जिसमें शऊर बेदार हो चुका है, जो पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद में आ चुके हैं, उन्हें छुपने नहीं देगी। उन्होंने कहा मेरी अवाम तैयार रहे, मैं इंपोर्टेड हुकूमत जो अपने मुकदमात ख़त्म करवाने आई थी और मुल्क को कर्ज़ों की दलदल से निकलवाने और इश्तिहारी मुल्ज़मान जिन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, उन्हें हलफ लेने दिया गया। ये साजिश इमरान खान की हुकूमत के खात्मे की नहीं थी, पाकिस्तान को दिवालिया करने और पाकिस्तान को बैरूनी ताकतों की गुलाम रखने की साजिश थी। उन्होंने रहीम यार खान की तारीख में सबसे बड़ा पावर शो, जिसे पाकिस्तान के 30 से ज़्यादा शहरों में देखा गया, बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगा के साबित कर दिया कि पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात और पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर PTI के मुताबिक इमरान खान है। उन्होंने चैलेंज किया 13 जमातों को, आओ मेरे सामने सियासी मैदान में मेरा मुकाबला करो। मुझे टेक्निकल नॉकआउट और साजिशी अनासरों को साथ मिला के पैसों का इस्तेमाल करके रास्ते से हटाने की कोशिश की तो पाकिस्तान की अवाम आपको सियासत के मंजरनामे से गायब कर देगी। दूसरा, इमरान खान ने आज एक अहम तरीन पेश कर दी, जिससे हुकूमत और अहम लोगों में खौफ तारी हो गया। उन्होंने कहा अगर मरासले की, अमेरिकन रजीम चेंज लेटर की, साइफर की तहकीकात की जाए तो वो असम्बली में वापस आ सकते हैं, जबकि मौजूदा हुकूमत अवॉइड कर रही है। अगर साइफर की तहकीकात हुई तो साजिशी अनासर और बैरूनी ताकतों का गठजोड़ साबित हो जाएगा और उनके खिलाफ बड़ी कानूनी कार्रवाई हो सकती है। जबकि नहायत अहम जराये के मुताबिक मौजूदा हुकूमत ने इस बात से इमरान खान के कहने पर इसकी तहकीकात ना कराने का अंदिया दिया है। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए और रहीम यार खान जलसे में एक पावर शो का मुज़ाहरा किया। ये उनका, इमरान खान का कहना था कि उनका 51 जलसा है। उनका कहना था रहीम यार खान में जो मैंने जज्बा, शऊर, जुनून देखा है, मेरी 5 से 26 साल की सियासत का मकसद हल हो गया है। अब बहरूपीय सियासतदान, इंपोर्टेड हुकूमत किसी भी सूरत राह फरार हासिल नहीं कर सकती। उन्होंने कहा मुझे एक अमेरिकन रजीम चेंज मरासले की वजह से मेरी हुकूमत हटाई गई, मैं वजीर आज़म था और किसके हुक्म पर प्रिजन वैन्स आई। उन्होंने कहा कि मैंने मुल्क के अरबों रुपए लूटने वालों को जेलों में बंद कराया पाकिस्तान के नैब कवानीन के तहत, लेकिन उन्होंने आके नैब कवानीन ही ख़त्म कर दिए। और अब नैब कवानीन ख़त्म होने के बाद इसहाक डार 4.5 साल बाद जो अपने इक़्तिदार में साबिक वज़ीर शाहिद हक्कान अब्बासी के जहाज में फरार हो गए थे, वापिस आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि वो मंगल को अपना हलफ लेंगे। इमरान खान का कहना था कि आज मेरे इस जलसे को रहीम यार खान में पूरी दुनिया में देखा जा रहा है और लोग मेरे बयानिए को अब ये इमरान खान का बयानिया नहीं रहा रजीम चेंज, इंपोर्टेड हुकूमत का
مسلط کرنا. انہوں نے کہا یہ 22 کروڑ عوام کی حقیقت ہے, مطالبہ ہے, تو جب تک اس کے حقائق عوام کے سامنے نہیں لاؤں گا سکون سے نہیں بیٹھوں گا. انہوں نے کہا لوگ بھول جائیں کہ مجھے دھمکیاں دے کر, میری زندگی کو خاتمے دے کر مجھے اپنے مقصد سے پیچھے کر سکتے ہیں. اس موقع پر سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ اگر مراسلے کی تحقیقات ہو گئی تو بہت لوگ بے نقاب ہو جائیں گے اور پاکستان میں پس پردہ رہ کر حکومتیں گرانے والے آئندہ یہ جرت نہیں کریں گے. اس موقع پر عمران خان نے کہا کہ سیلاب زدگان کی زیادہ سے زیادہ مدد کی جائے. انہیں ہماری ضرورت ہے, انہیں پاکستان کی ضرورت ہے. ایک طرف سیلاب زدگان میں پاکستان کے چاروں صوبوں میں سیلاب آیا ہوا ہے, دوسری طرف انہوں نے کہا عمران خان کے دعوے کے مطابق کرائم منسٹر جو ایک ایسے وزیر کو ساتھ لے گیا بلاول بھٹو جسے اردو نہیں سیکھ سکی تو وہ ملک کو معاشی ترقی کے راستے پر کیا گامزن کریں گے جو 40 سال سے ملک کو معاشی کھائی میں پھینک چکے ہیں. انہوں نے اس موقع پر کہا کہ مجھے اس بات کا افسوس ہے جس شخص پر فرد جرم عائد ہونی تھی اسے اگلے دن وزیر اعظم مسلط کر دیا گیا. امپورٹڈ حکومت کے شہباز شریف کو انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا, انہوں نے کہا ایک سازش کے تحت مجھے راستے سے ہٹایا گیا کہ میں نے پاکستان کی خارجہ پالیسی نہ صرف انڈیپینڈنٹ کی بلکہ مافیا کا 40 سال سے جتنی 2 بڑی جماعتیں اقتدار پر مسلط رہتی تھی ان کو باہر نکالا اور قانون کے کٹہرے میں لایا. اب پیسے ریکور کرنے کا ٹائم آیا تھا تو میرے خلاف ہی امریکہ کو ایبسولوٹلی کہنے پہ سازش ہو گئی. عمران خان نے کہا نیب کا خیت ختم کراتے ہی اب اسحاق ڈار وطن واپس آ رہا ہے جس نے ملک کو IMF کی سخت شرائط اور ڈالر میں ہیر پھیر کر کے تبدیل کیا اور اب اسی کو دوبارہ مسلط کیا جا رہا اور یہ ملک کو ایک اور غیر ملکی لندن اور امریکن پلان کے تحت واپس آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اس موقع پر عمران خان کا کہنا تھا کہ ہماری حکومت پہلی دفعہ آئی تھی, کچھ غلطیاں کی ہیں, اب دوبارہ حکومت 2/3 میجورٹی سے آئے گی, ان غلطیوں کی تلافی کریں گے اور صرف عوام کے مفادات میں قانون سازی کریں گے. انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس تمام اختیارات ہیں. انہوں نے کہا میرے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت اچھے تعلق تھے, نہ جانے کب اور کیسے خراب ہو گئے, سمجھ سے بالا ہے. انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے اچھے تعلقات ہمیشہ چلتے رہے تھے. عمران خان نے کہا کہ اگر سائفر کی تحقیقات سے مشروط اسمبلی میں واپس آ سکتا ہوں. کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے اس بیان کے پیچھے پس پردہ ہونے والے رابطے بیک ڈور ڈپلومیسی کا حصہ ہے, کیونکہ عمران خان نے شرائط دی ہے کہ اس کی تحقیقات کون کرے گا. کسی ریٹائرڈ جج کی تحقیقات نہیں مانیں گے اور اس میں رجیم چینج کے تمام کرداروں سے پوچھ گچھ کی جائے گی, جس پر کہا جا رہا نہایت ذمہ دار ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اس پر حکومت نہیں مانے گی. لندن میں آج محترم وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب, سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب اسحاق ڈار میں طویل موجودہ حالات میں مشاورت ہوئی اور فیصلہ کیا گیا کہ اس سال الیکشن نہیں کرانے, اس سال الیکشن کسی صورت نہیں کرانے, کیونکہ عوام کا جمع غفیر عمران خان کے ساتھ ہے اور موجودہ حکومت کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی. الیکشن لڑنے کے لیے یہ لوگوں میں نہیں جا سکتے, لہذا نہ صرف الیکشن کرنے سے روکا جائے, اگر عمران خان لانگ مارچ کرتا ہے تو اسے سختی سے نمٹا جائے, کچل دیا جائے. ایک دفعہ دوبارہ 25 مئی سے بھی زیادہ سنگین طریقے سے عمران خان کو ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی سلسلے میں آج رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ میں انتظار کر رہا ہوں عمران خان لانگ مارچ کر کے آئے, انہیں گرفتار کیا جائے, اب کسی کو قانون توڑنے کی اجازت نہیں ہوگی. انہوں نے کہا مسلح جتھوں کو اجازت نہیں دے سکتا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کا بیانیہ کی کوئی حیثیت نہیں, لیکن بدقسمتی یہ حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کے بیانیوں کو پہلی دفعہ کسی ایک لیڈر کے بیانیے کو اتنی بڑی تعداد میں وہاں میں مقبولیت ملی جو عمران خان کا بیانیہ ہے کہ امریکہ نے رجیم چینج کروایا, امپورٹڈ حکومت مسلط کی گئی اور مدینہ کی ریاست کے عمران خان کے تقریریں, انہوں نے کہا ان کے بیانیے کی مقبولیت کی وجہ سے عوام میں پینیٹریشن ہونے کی وجہ سے موجودہ حکومت الیکشن سے خوفزدہ ہے.
शहबाज इस मौके पर राणा सनाउल्लाह ने यह भी वार्निंग दे दी, धमकी दे दी कि पंजाब में तब्दीली लाना कोई मसला नहीं, जब चाहेंगे कर देंगे। यानी कि खुद एक सीट पर वफाकी हुकूमत खड़ी है और 10 सीटों को खरीदने की, फिर इसका मतलब है खरीदो फरोख्त होगी, फिर लूटमार होगी, फिर गुमनाम टेलीफोन आएंगे, फिर धमकियां जाएगी। जबकि इमरान खान ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की गीदड़ बग्गियों के पीछे मैं आने वाला नहीं, मैं अवाम की हकीकी जदोजहद की जंग लड़ता रहूंगा और इस हुकूमत को घर भेजकर और पाकिस्तान से भागे हुए लीडरों को वापस लाकर जेलों में डालूंगा। उन्होंने नवाज शरीफ और आसफ अली जरदारी पर सख्त तनकीद की कि इम्पोर्टेड हुक्मरानों ने अपने केस ख़त्म करने के लिए मुल्क कारबोर पर लूटा हुआ वापस न आए, बचाने के लिए गैर मुल्की ताकतों का आला कार बन के मेरी हुकूमत चेंज की। क्या मौजूदा हुकूमत साइफर बना के लिए इंडिपेंडेंट कमीशन बनाएगी जिसके सार का मैं, जबकि इमरान खान ने कहा है कि मैं थकने वाला नहीं बल्कि थकाने वाला हूँ और मौजूदा हुकूमत के हाथ पांव फूल चुके हैं। इत्तेहादी हुक्मरानों में सख्त नफरत और लड़ाई पैदा हो चुकी है, लेकिन वो मेरे खौफ से अकेले हैं। मैंने अपने खौफ से ही इनकी हुकूमत गिरानी है। अवाम की ताकत से अवाम ने आज़ाद हकीकी आज़ादी की अहद कर लिया और हकीकी आज़ादी में वो तमाम तबका फ़िक्र के लोगों को साथ मिला है। नाज़रीन, सारी सूरत हाल रखी। इमरान खान का आज पावर शो मौजूदा हुक्मरानों के लिए अलार्मिंग है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासर हो। अक्टूबर सितंबर सितमगर तो साबित हुआ, लेकिन क्या लंदन की बैठक में क्या अहम फैसला हुआ और इमरान खान को किस तरह रोकने का कहा, इसका अगले वीलॉग में बताएंगे। ताहम लंदन में होने वाले मुशावरत में पीपल्स पार्टी के साथ भी गिले शिकवों की बातें गर्दिश कर रही हैं। दूसरी तरफ एक अहम ऑडियो रिकॉर्ड हुई है जिसकी हकीकत क्या है, जैसे ही उसके बारे में मालूमात आएगी किस शख्सियत के किन मामलात थे और भारत से क्या आ रहा था, उसके तमाम हकायक आपके सामने लाएंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।